अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आप सारे भाई ठीक होंगे और अच्छे से होंगे। तो इस टाइम मैं आ चुका हूँ हंदवाड़ा फ्रूट मंडी में। तो इस टाइम मिठाई बट रही है क्योंकि यहाँ पे आ चुका है ब्रांड क्वालिटी का माल। तो आज दिखाएंगे आप लोगों को यहाँ की ओरिजिनल रेट। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और जिसका माल आज यहाँ पे अच्छी रेट में बिक जाएगा उसको माला पहनाया जाएगा उस जिम्मेदार को, और सबकी मेहनत देखी जाएगी यहाँ पे आज किसने कितनी मेहनत की है इस साल में। तो माला आ चुकी है, ये देख सकते हो आप। तो फिलहाल एप्पल की अनबॉक्सिंग हो जाएगी यहाँ पे और क्वालिटी चेक की जाएगी और उसके बाद रेट दी जाएगी। तो देखेंगे क्या रेट लगेगी यहाँ पे माल की। तो अनबॉक्सिंग करना स्टार्ट किया है, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना दोस्तों। चलो जी, चलो जी। तो 1100 में इसका माल बिक चुका है यहाँ पे रोल। तो अब इसको माला पहनाया जाएगा क्योंकि इसका माल 1100 में बिक चुका है यहाँ पे। इसने बहुत ही अच्छी मेहनत की है भाई जान ने, अल्लाह इसको बरकत करे और सारे कश्मीर को बरकत करे, आमीन। तो देखेंगे आगे और भी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे क्या रेट मिलती है। अमेरिकन खुल चुका है यहाँ पे, अमेरिकन बहुत बढ़िया, अमेरिकन बहुत बढ़िया है। 590 नेट हो चुका है इसका यहाँ पे अमेरिकन का। तो अभी पेटी खुल चुकी है अमेरिकन की, अमेरिकन पेटियां खुल रही है भाई। ओ ना पेटी, ना पेटी, ना पेटी। माशाल्लाह माशाल्लाह, 1250 नेट हो गई यहाँ पे अमेरिकन की पेटी। तो क्वालिटी आप देख सकते हो यहाँ पे, क्वालिटी चेक कर सकते हो माल की। 56 पेटी लॉट है यहाँ पे, अभी साइड से अनबॉक्स हो रहा है यहाँ पे, देख सकते हो आप। तो देखेंगे यहाँ पे क्या रेट लगेगी इसकी। तो साइज देख सकते हो आप, बढ़िया है। 105 माल जबरदस्त। अच्छा रसूल रसूल, ए 56 पेटी भाई, ए एड्रेस भी आ गया। चलो और रटा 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 भी सुपुस करे काम, सुपुस करे काम, सुपुस कर। ये 1100 पे लिखो भाई साहब के नाम। ओ 1100 हो गया भाई। तो 1100 यहाँ पे रेट लग चुके हैं स्मॉल की, 105 दाना है। ओ 36 पेटी रोल है भाई। तो अभी रोल खुल चुका है यहाँ पे, अनबॉक्स हो चुका है रोल यहाँ पे, देख सकते हो प्रीमियम क्वालिटी है मॉल की। माशाल्लाह देख सकते हो आप इसकी यहाँ पे जो इसका माल है यार, इसको माला पहनाया गया क्योंकि रेट बढ़िया लगी इसकी यहाँ पे माशाल्लाह।
ريال كلها شتاء ساري شيء سمي بكتكا يا امي ما شاء الله يا رب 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 يا زميدار کی محنت دیکھ سکتے ہو آپ یہاں پہ مال بڑیا بنا کے لایا ہے یہاں پہ منڈی میں ایک دم پریمیم کوالٹی کا مال آ چکا ہے آج تو 621 روپے پر یہ یہاں پہ پیک ہو چکا ہے واپس اس کی 621 روپے یہاں پہ ریٹ لگ چکی ہے لوٹا لوٹا 50 پیڑی 50 پیڑی امریکن دیکھ سکتا ہے چاری بھائی کا امریکن کی لے جا لے جا ماشاءاللہ بل لوٹا بھائی لوٹا اللہ بھائی لوٹا او لے جا لے جا اے مال کی کوالٹی چیک کر سکتے ہو یہاں پہ بڑھیا سر مال دیکھ لے لو مال دیکھ لے لو مال دیکھ لے لو اس کو مالا ضرور پہننا چاہیے یہاں پہ کیونکہ اس کی محنت بہت بڑھیا ہے مالا پہنے کی پہنائی جائے گی یہاں پہ تو سائر کھل چکا ہے یہاں پہ دیکھ سکتے ہو تو سائر سے انباکس ہو رہا ہے یہاں پہ بڑھیا مال ہے دکھائیں گے آپ لوگوں کو یہاں پہ کتا بوس تو 1350 میں یہاں پہ یہ بند ہو گیا ہے تو ماشاءاللہ بڑھیا ریٹ لگی اس کی 1350 ریٹ لگ چکی ہے یہاں پہ ماشاءاللہ تو مالا پہنایا گیا جان صاحب کو یہاں پہ کیونکہ اس نے ریٹ بڑھیا کیا ہے یہاں پہ بڑھیا 1350 بڑھیا بڑھیا ہزار روپے اس کی ریٹ لگ چکی ہے یہاں پہ پانچ کی تھوڑا بہت کلر کم تھا ورنہ یہ گھیرا 1200 میں چلا جاتا یہاں پہ تو پھر بھی ماشاءاللہ بڑھیا ریٹ ہے تو اس کا کلر یہاں پہ تھوڑا سا کم ہے یار تو اس کی وجہ سے اس کی 500 ریٹ لگ چکی ہے یہاں پہ تو باقی امریکن کا ریٹ آپ لوگوں نے دیکھا تھا تو اور بھی دکھائیں گے انباکس ہو رہا ہے وہاں سے چلیں گے وہاں پر